बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदाए रब्बी जलील के नाम पे जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ ज़ारा कुरैशी। कैसी है मेरी तमाम देखने वाले, उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़ो आमान में रखे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कब्र वो मकाम है जहाँ से लौट कर आना नामुमकिन है, मगर बाद दफ़ा बाहुक्म है अल्लाह तबारक ताला के कुछ ऐसे वाक़ियात रहनुमा हो चुके होते हैं जिनको अकल की आँख से नहीं बल्कि यकीन की आँख से देखा और परखा जा सकता है। ऐसा ही एक वाक़या किताबों में लिखा हुआ है कि जब एक फैशन करने वाली लड़की को मरने के बाद दफन कर दिया गया तो कुछ दिनों के बाद उसकी कब्र से अजीबो-गरीब आवाज़ें आने लगीं। वो आवाज़ें ये थीं कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे बाहर निकालो, मैं ज़िंदा हूँ, मुझे कब्र से निकालो। फिर उन आवाज़ों को सुनने के बाद कौन सा कदम उठाया गया, ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस्लामी हिस्ट्री विद ज़ारा कुरैशी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर मालूमाती और इस्लामी स्टोरीज़ मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दें और अपने चाहने वालों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि आपके साथ साथ वो भी इन खूबसूरत वाक़यात से मुस्तफ़ीद हो सकें। शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, ये वाक़या गिलगित में पेश आया था। एक आदमी कब्रिस्तान के पास से गुज़र रहा था कि उसने एक कब्र से आवाज़ सुनी कि मुझे निकालो, मुझे बाहर निकालो, मैं ज़िंदा हूँ। जब एक दो मरतबा उसने ये आवाज़ सुनी तो उसने समझा कि ये मेरा वाहिम है, ये मेरा ख़्याल है, कोई आवाज़ नहीं आ रही। लेकिन जब उसने मुसलसल ही आवाज़ सुनी तो उसे यकीन हो गया। चुनाचे करीब ही एक बस्ती थी। वो शख्स उस बस्ती में गया और लोगों को उस आवाज़ के बारे में बताया और कहा कि आप लोग भी मेरे साथ चलो और उस आवाज़ को सुनो जो कब्र से आ रही हैं। चुनाचे कुछ लोग उस आदमी के साथ कब्रिस्तान गए। उन्होंने भी वही आवाज़ें सुनी कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे कब्र से बाहर निकालो। सब ने यकीन कर लिया कि वाक़या ही ये आवाज़ कब्र से आ रही है। अब यकीन होने के बाद उन लोगों को मसला पूछने की फ़िक्र हुई कि पहले उलमा कराम से ये मसला पूछ लिया जाए कि कब्र को खोलना जायज़ भी है या नहीं। चुनाचे वो लोग महल्ले के इमाम मस्जिद के पास गए और उनसे कहा कि इस तरह से कब्र से आवाज़ें आ रही हैं, मैयत ये कह रही है कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे बाहर निकालो। तो इमाम साहब ने फरमाया कि अगर तुम्हें इसके ज़िंदा होने का यकीन है तो कब्र को खोल लो और उसको बाहर निकालो। चुनाचे ये सब लोग हिम्मत करके कब्रिस्तान गए और जाकर कब्र खोल दी। अब जो ही तख्ता हटाया गया तो देखा कि अंदर एक औरत नंगी बैठी हुई है, उसका कफन गल चुका है और वो औरत कह रही है, जल्दी करो, मेरे घर से मेरे कपड़े ले आओ। चुनाचे उनमें से चंद लोग फ़ौरन गए और कपड़े लेकर आ गए और कब्र के अंदर फेंक दिए। औरत ने उन कपड़ों को पहन लिया और चादर को अपने ऊपर डाल लिया। फिर तेज़ी से बिजली की तरह दौड़ती हुई अपनी कब्र से निकली और दौड़ती हुई अपने घर की तरफ भाग गई। घर जाकर वो एक कमरे में घुस गई और अंदर से कुंडी लगा ली। और वो अब लोग जो कब्रिस्तान आए थे ना, वो भी उसके घर पहुँचे। उनको वहाँ जाकर मालूम हुआ कि उसने ख़ुद को कमरे के अंदर कैद कर लिया है। उन लोगों ने दस्तक दी कि कुंडी खोलो। अंदर से औरत ने जवाब दिया कि मैं कुंडी तो खोल दूँगी, लेकिन कमरे के अंदर वही शख्स दाखिल हो जिसके अंदर मुझे देखने की ताकत हो, इसलिए कि इस वक्त मेरी हालत ऐसी है कि हर आदमी मुझे देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। लिहाजा कोई दिल गुर्दे वाला शख्स ही अंदर आए और आकर मेरी हालत देखे। अब सब लोग अंदर जाने से डर रहे थे, मगर दो चार आदमी जो मजबूत दिल वाले थे उन्होंने कहा कि तुम कुंडी खोलो, हम अंदर आएंगे। चुनाचे उसने कुंडी खोल दी और वो चंद लोग अंदर दाखिल हो गए। अंदर वो औरत अपने आप को चादर में छुपाए बैठी थी।
لوگ اندر پہنچے تو اس عورت نے سب سے پہلے اپنا سر کھولا۔ ان لوگوں نے دیکھا نہ کہ اس عورت کے سر پر ایک بال بھی نہیں ہے، وہ بالکل خالی ہے، کھوپڑی ہے، نہ اس کے سر پہ بال ہیں اور نہ اس کے سر پہ کھال ہے، خالی ہڈی ہے۔ ان لوگوں نے اس عورت سے پوچھا کہ تیرے بال کہاں گئے؟ اس عورت نے جواب دیا کہ جب زندہ تھی تو ننگے سر گھر سے باہر نکلا کرتی تھی، مرنے کے بعد جب میں قبرستان لائی گئی تو فرشتوں نے میرا ایک ایک بال نوچا اور کھینچا، اس کھینچنے کے نتیجے میں بالوں کے ساتھ کھال بھی نکل گئی، اسی وجہ سے میرے سر پر نہ بال ہیں اور نہ ہی کھال ہے۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنا منہ کھولا۔ جب لوگوں نے اس کا منہ دیکھا کہ وہ اس قدر خوفناک ہو چکا تھا کہ سوائے دانتوں کے کچھ نظر نہ آیا، اور نہ ہی اوپر کا ہونٹ تھا اور نہ ہی نیچے کا ہونٹ موجود تھا، بلکہ 32 دانت سامنے جبڑے میں نظر آ رہے تھے۔ اب ان لوگوں نے اس عورت سے پوچھا کہ تیرے ہونٹ کہاں گئے؟ اس عورت نے جواب دیا کہ میں اپنے ہونٹوں کو رنگین کرنے کے لیے سرخی یعنی کہ لپسٹک لگایا کرتی تھی، اور لپسٹک لگا کر غیر نامحرم مردوں کے سامنے جایا کرتی تھی۔ اس گناہ کی سزا مجھے یہ ملی کہ میرے ہونٹ کاٹ دیے گئے، اس لیے میرے چہرے پر ہونٹ موجود نہیں ہیں۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں کی انگلیوں کو کھولا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں میں ایک بھی ناخن نہیں ہے، تمام انگلیوں کے ناخن غائب تھے۔ پھر ان لوگوں نے ڈرتے ہوئے یہ پوچھا کہ تیری انگلیوں کے ناخن کہاں گئے ہیں؟ اس عورت نے روتے ہوئے یہ جواب دیا کہ ناخنوں پر نیل پالش لگانے کی وجہ سے میرا ایک ایک ناخن کھینچ لیا گیا، کیونکہ میں یہ سارے کام کر کے گھر سے باہر نکلا کرتی تھی اور غیر مردوں کو دکھایا کرتی تھی، ان سے چھپاتی نہیں تھی، پردہ نہیں کرتی تھی۔ اس لیے جیسے ہی مرنے کے بعد قبر پہنچی تو مجھ پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے بہت سخت عذاب نازل کیا گیا، تو میرے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا۔ مجھے سزا ملی کہ میرے سر کے بال نوچ دیے گئے، میرے ہونٹ بھی کاٹ دیے گئے، میرے ناخن بھی کھینچ دیے گئے۔ اتنی باتیں کرنے کے بعد وہ عورت بے ہوش ہو گئی اور مردہ بے جان ہو گئی، جیسے لاش ہوتی ہے۔ چنانچہ ان لوگوں نے جب دیکھا کہ وہ دوبارہ سے مر چکی ہے تو لوگوں نے اسے دوبارہ قبرستان میں پہنچا دیا اور اس کو دوبارہ دفن کر دیا۔ بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ کو یہ عبرت دکھانا مقصود تھی کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا، اس کو اتنا سخت عذاب دیا گیا اور اس کو قبر میں کیا سزا ملی، تاکہ لوگ عبرت پکڑیں کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا اور اس کو کتنا خوفناک عذاب دیا گیا۔ ناظرین اکرام، ہمیں اس واقعے سے بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ ہم خواتین بھی ایسے فیشنوں سے بچیں۔ دعا ہے اللہ رب العزت سے ہماری گناہوں سے حفاظت فرمائے، ہمیں صحیح معنی میں اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان کے ساتھ ہمیں زندہ رکھے اور ایمان ہی کے ساتھ ہمارا خاتمہ فرمائے، ہمیں تمام برائیوں سے بچائے، ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے کی توفیق دے، ہمیں نمازوں کا پابند بنائے، ہمیں حرام سے بچائے اور ہمیں حلال کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیا کریں۔ انشاءاللہ زندگی رہی، سانسوں نے دیا ساتھ، تو ایک نئے واقعات، ایک نئی سٹوری کے ساتھ آپ سے ہوتی ہے ملاقات۔ اللہ حافظ۔